सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाबा कुतुब की फजीलत बयान करने चला हूं, शायद आपके दिमाग में आए ना आए। उन्होंने 3 दिन में बीवी को तलाक दे दिया, निकाह किया और सिर्फ 3 दिन में तलाक दे दिया। सफी साहब सिर्फ 3 दिन में तलाक दिया। अगर इतनी बात कह के बात खत्म कर दूं तो साल भर आप सोचोगे कि अब क्या हुआ, तलाक क्यों दिया। 3 दिन में तलाक इसलिए दिया कि हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का मामूल था कि वो हर रात सोने से पहले हुजूर खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3000 मर्तबा दुरूद पढ़ते थे और 3000 मर्तबा दुरूद पढ़ने के बाद फिर बिस्तर पर तशरीफ ले जाते थे। घर वालों ने शादी करा दी, ओश के थे और मौला अली की औलाद में से थे, सादात में से ये अली मुर्तजा की औलाद में से हैं। अल्लाह अकबर। तो जब शादी हो गई तो अब शादी होने की वजह से इनको 3000 मर्तबा दुरूद पढ़ने का मौका ना मिला, क्योंकि हम और आप आसानी वाले लोग हैं। अगर कोई कहते हैं 1000 मर्तबा दुरूद पढ़ें तो हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला दुरूद 20 मिनट अगर 3000 भी मर्तबा पढ़ेंगे तो कितना हो गया, 60 मिनट, 1 घंटे में 3000 हो गया। लेकिन वहां तो दुरूद जो पढ़े जाते थे ऐसे दुरूद नहीं पढ़े जाते थे। दुरूद घर में बैठ कर होता था, खानका में बैठ कर होता था और साहिब दुरूद का तसव्वुर होता था। वो हुजूर शेखुल मशाइख सरकार अशरफी मियां ने फरमाया ना, झुका के सर बैठते हो तुम क्यों, ये राज ए अशरफी बता दो, तुम्हें तसव्वुर हुआ है किसका, ये किसकी शक्लें हंसी है दिल में। सुन्नी जब सर झुका के बैठता है तो यूं नहीं बैठता, बल्कि उशा की आदत होती है कि दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली, ये शान होती है। अब हुजूर सरकार अशरफी मियां बाबा कुतुब के गुलामों में है, तो जब गुलामों की ये शान है तो उस आका की शान क्या होगी। साबिर पाक बाबा कुतुब के गुलामों में है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, 3000 मर्तबा दुरूद का मामूल था और दुरूद शरीफ पढ़ते थे और उसमें रात का अक्सर हिस्सा गुजर जाता था। अल्लाह अकबर। एक बस 3 दिन शादी को हुए और तीनों दिन आप 3000 मर्तबा दुरूद न पढ़ सके, इसलिए कि बीवी का कोई तकाजा था। उस तकाजे के मुताबिक आप वजीफे ज़ौजियत अदा करने लगे। देखो बात मैं इश्क की कर रहा हूं, अगर अक्ल की बात करता तो मैं अभी आपके सामने इसी स्टेज पर मैंने बहुत सारी बातें कभी कही थी, लेकिन आज इश्क के पहराए में बात कर रहा हूं। ये नहीं कहता कि माज़अल्लाह कि कोई अपनी बीवी को तलाक दे दे, जिनके रुतबे हैं सिवा उनको सिवा मुश्किल है। लेकिन बाबा कुतुब ने जब 3000 मर्तबा दुरूद न पढ़ा, एक दिन गुजरा, दूसरा दिन गुजरा, तीसरा दिन गुजरा और 3 रातें मुसलसल गुजर गई, तो आपका एक मुरीद था जिसका नाम रईस था, रईस चिश्ती नाम का जो आपका मुरीद था, उसके ख्वाब में अल्लाह के हबीब तशरीफ लाए। जरा अब दिल के कानों से सुनना, इसलिए कि बात इन आकाओं की हो रही है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आपका मुरीद है रईस चिश्ती, उसके ख्वाब में आका तशरीफ लाए और इरशाद फरमाया कि रईस अब कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को मेरा सलाम कह दे। और सलाम कहने के बाद कहना, क्या बात है कुतुबुद्दीन, 3 दिन से तोहफा जो तुम रोजाना रात को सोने से पहले भेजते थे वो तोहफा तुम भेज नहीं रहे हो, वो तोहफा भेजते क्यों नहीं हो, बस इतना कह देना। अल्लाह अकबर। अब तोहफा क्या जाता है, तोहफा कैसे जाता है, तोहफा क्यों जाता है, ये ख्वाब में आने वाला जाने और भेजने वाला जाने। गौर फरमाएं मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, 3 दिन तक के बख्तियार काकी ने दुरूद नहीं पढ़ा, 3000 मर्तबा। तो हुजूर ख्वाब में आके जनाब रईस चिश्ती को कह रहे हैं कि आप उनको मेरा सलाम कहना और कहना कि वो तोहफा नहीं आ रहा है। हालांकि हुजूर को किसी के तोहफे दुरूद की जरूरत नहीं है, उनका रब उन पर दुरूद भेज रहा है, फरिश्ते उन पे दुरूद भेज रहे हैं। आका फरमाते हैं 70,000 फरिश्ते सुबह आते हैं तो शाम तक दुरूद भेजते हैं, 70,000 शाम को आते हैं, सुबह तक दुरूद भेजते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आप गौर तो फरमाए, अल्हम्दुलिल्लाह मालेगांव के सुन्नियों ने, बल्कि पूरी दुनिया के सुन्नियों ने करोड़ों मर्तबा हुजूर पर इस मर्तबा मिलाद में दुरूद भेजा और भेजते ही रहते हैं। हम कसरत के साथ जो अमल करते हैं वो दुरूद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन आप मुझे बताओ, आप किसी रात पढ़ते हो, दूसरी रात छूट जाता है, तो कभी आपके लिए भी कोई ख्वाब आता है? नहीं आता आपके लिए। पढ़ता पढ़, नहीं पढ़ता नहीं पढ़, वो बेनियाज रसूल है। अरे खुदा जिस पर दुरूद भेजे उसे फिर किसके दुरूद की जरूरत है? इसलिए कि कुरान कह रहा
رہا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ اکبر، اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں اس غیب بتانے والے نبی پر۔ پھر تم کو کیا کرنا ہے اے ایمان والو، تم بھی کثرت کے ساتھ درود و سلام بھیجو۔ لیکن بات اتنی ہے، قطب صاحب کے مرید کے خواب میں حضور تشریف لائے، ان دنوں حضور کو پردہ فرمائے ہوئے تقریباً 500 سال کا عرصہ بیت چکا ہے، حضور کو قبر میں جائے ہوئے 5 صدیاں بیت چکی ہے، اور حضور رئیس کے خواب میں آ کر کہتے ہیں کہ اس سے کہہ دینا وہ تحفہ نہیں بھیج رہا ہے۔ اس کے بعد جناب رئیس چشتی آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے حضور سرکار خواب میں آئے تھے اور آپ کو سلام کہا اور فرمایا قطب الدین کو کیا ہو گیا، 3 دن سے اس نے تحفہ نہیں بھیجا، جس وقت وہ سونے سے پہلے بھیجتا تھا۔ اب یہ تو صرف قطب صاحب کو پتا ہے اور حضور کو پتا ہے۔ قربان جائیں، محفل درود سے صرف کام نہیں چلتے، چشتیت کے لیبل سے کام نہیں چلتا، جب تک ایسا چشتی نہ بنو جیسا قطب الدین بختیار کاکی چشتی تھا، کیونکہ اللہ اکبر تحفے مردوں کو نہیں بھیجے جاتے، تحفے تو زندوں کو بھیجے جاتے ہیں، اور تحفہ رک جائے تو مردہ کوئی احتجاج نہیں کرتا، مردہ کوئی جو ہے وہ باتیں نہیں کرتا، بلکہ باتیں تو زندہ کیا کرتا ہے۔ اور پھر اللہ اکبر، جسے غیب کی خبر نہ ہو اسے کیا پتا کوئی درود بھیج رہا ہے کہ گستاخی کر رہا ہے، پتا چلا کہ اللہ نے ان کو ایسا علم عطا کیا، درود بھیجنے والوں کے تحفے کو بھی قبول کرتے ہیں اور توہین کرنے والوں کو بھی نظر میں رکھتے ہیں، اس لیے کہ قیامت میں اللہ نے فیصلے تو ان کے ہاتھ میں دینا ہے، اس لیے خدا نے پوری کائنات کا علم ان کو عطا کر دیا۔ ارے کائنات تو بہت چھوٹی چیز ہے، حضرت امام بوصیری فرماتے ہیں اللہ اکبر، وہ فرماتے ہیں فَإِنَّ مِن جُودِكَ الدُّنْيَا وَدَرَّتَهَا وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمَ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ، لوح و قلم کا علم مصطفیٰ کے علم کا ایک حصہ ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مالک و مختار آقا، جشن عید میلاد النبی، عرس حضور سلطان الصابرین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تحفے کا حکم کو خدا ہے اور وصول کرنے کی طاقت نہ دے تو پھر تحفہ رکھا کیوں تھا؟ گستاخی سے منع کرے اور اس سے غافل رکھے تو پھر گستاخوں پہ کفر کا فتویٰ قرآن نے خود لگایا کرتا۔ اس لیے محبوب اپنی کرسی پر کر تجھے بٹھائیں گے، اور جو تیری میلاد منائیں گے، جو تجھ پر درود پڑھیں گے، جو تیری عظمت کے ڈنکے بجائیں گے، کل انعام اسی کو تیرے ہاتھوں بھی دیں گے، اور جن لوگوں نے تیری بے ادبیاں کی ہوں گی پھر ان لوگوں کو سزا بھی تیرے ہاتھوں دیں گے، اس لیے کہ تجھے بتائیں گے، تجھے اختیار دیں گے کہ بتا ان کے لیے فیصلہ کیا کرنا ہے۔ اس دن رحمت للعالمین کہیں گے مولا تو نے اپنے مشرکین کو جو جن لوگوں نے تیرے ساتھ شرک کیا، جب تو نے ان پر جنت کو حرام کیا ہے تو یہ تو شرک سے بدتر جرم ہے، یہ تو شرک سے بدتر جرم ہے جسے نبی کی بے ادبی کہتے ہیں۔ اس لیے کہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ منافقین جو زبان پہ کلمہ پڑے، دل میں نبی کے لیے بغض اور عداوت رکھے، وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ مشرکین کا بھی طبقہ کچھ اوپر ہوگا، اس سے نیچا طبقہ منافقین کا ہوگا، اس لیے کہ مشرکین نے کھلے لفظوں میں کہا اللہ کو نہیں مانتے، لیکن انہوں نے زبان سے کہا اور دل میں قرآن لانے والے مصطفیٰ سے عداوت کی، تو اولیاء اللہ ان لوگوں کو بے نقاب کرنے کے لیے آتے ہیں اور دل کو پاک کرنے کے لیے آتے ہیں، دل کو سجانے اور سنوارنے کے لیے آتے ہیں۔ قطب الدین بختیار کاکی تک جب یہ بات پہنچی، حضور نے فرمایا تحفہ نہیں بھیجتا، آنکھ میں آنسو آ گئے، سچ فرمایا اللہ کے رسول نے، اور وہ تو سچ کہتے ہی ہیں، صادق و مصدوق پیغمبر نے سچ فرمایا، میں 3 دن سے تحفہ نہ بھیج سکا۔ فرمایا جو بیوی رسول کی محبت میں آڑ ہو جائے، جو بیوی آقا کی محبت میں آڑے آ جائے، اس کی میرے گھر میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور بابا قطب نے 3 دن کی دلہن کو طلاق دے دیا۔ نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، پیدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے۔